अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ सामाईन। आपने सुना होगा कि अल्लाह वाले इबादत और रियाज़त के लिए दूर दराज इलाकों या वीरानों का रुख किया करते थे। आज की इस वीडियो में हम एक अल्लाह वाले का वाक़या बयान करेंगे जो अपने मुरीदैन के हमरा सफ़र कर रहे थे और उन्होंने एक मकाम पर क़याम किया। वीडियो में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ बआसानी आप तक पहुंच सकें। एक अल्लाह वाले अपने सफ़र पर निकले हुए थे। दूर दराज से सफ़र करते करते वो एक मकाम पर पहुँचे। आपके साथ आपके मुरीदैन भी थे। वो चलते चलते थक गए थे और कहने लगे कि हज़रत हमें भूख महसूस हो रही है, क्या हम यहाँ खाना खा सकते हैं और कुछ देर आराम कर सकते हैं? आपने फरमाया कि अगर भूख लगी है तो खाने का इंतज़ाम भी किया जाएगा। आप एक दरख्त के नीचे बैठ गए और एक शागिर्द को कहा, ज़रा आगे जाकर देखो कि कोई बस्ती है तो वहाँ से खाने पीने का इंतज़ाम करो और अपने साथियों के लिए खाना लेकर आओ। शागिर्द ने आपके हुक्म की तामील की और वहाँ से चल दिया। आगे जाकर उसे एक बस्ती नज़र आई। उस बस्ती में दाखिल हुआ और एक अजीब नज़ारा देखा। उसने देखा कि एक जगह बच्चे, जवान और औरतें जमा थीं और अपनी ज़बान में कुछ बोल रहे थे। उसे हैरानगी हुई और आगे जाकर देखना चाहा कि ये लोग क्या पढ़ रहे हैं और क्या माजरा है और किसके आगे ये सब कर रहे हैं। उसने जब आगे होकर देखा तो उसे वहाँ एक खूबसूरत मूर्ति नज़र आई। वो मूर्ति एक औरत की थी। सोने के बड़े बड़े हार उसने पहने हुए थे। उसके बदन पर जो लिबास था वो मलका या रानी वाला था। जब उसने मूर्ति को देखा तो देखता ही रह गया। वो उस मूर्ति को ऐसे मदहोश होकर देख रहा था जैसे वो कोई जीती जागती औरत हो। लोग उसके सामने अकीदत से कुछ पढ़ रहे थे। दूसरी जानिब हज़रत और उनके शागिर्द खाने का इंतज़ार कर रहे थे। जब काफ़ी देर हो गई, यहाँ तक कि शाम हो गई और उनका शागिर्द वापस नहीं आया, तो आपने अपने दूसरे शागिर्द को कहा कि जाओ उस बस्ती में और देख कर आओ उसे क्या हो गया है। वो अभी तक वापस नहीं आया, कहीं उसके साथ कोई मसला तो नहीं पेश आ गया। वो शागिर्द वहाँ से चल दिया और बस्ती में पहुँच गया। उसे वहाँ अपना साथी नज़र आया। उसने उसके करीब जाकर उसका कंधा हिलाया मगर वो हिल नहीं पा रहा था। परेशानी की हालत में उसके सामने खड़ा हो गया और उसे कहने लगा, ऐ मेरे दोस्त, क्या हुआ है? तुम क्यों इस तरह बुत बनकर बैठे हो? तो वो कहने लगा, पत्थर के बुत को देखकर मैं खुद पत्थर बन गया हूँ। क्या खूबसूरत औरत है, इस जैसी औरत मैंने आज तक नहीं देखी। उसका साथी कहने लगा, तुम होश में तो हो, इसके बारे में तुम क्या कह रहे हो? वो कहने लगा, मैं नहीं जानता, बस मुझे इश्क हो गया है। अब इसके सामने से हटना मेरे लिए मुश्किल है, मैं अब कहीं नहीं जाऊंगा। उसके साथी ने कहा, तुमको हज़रत ने यहाँ भेजा, वो तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। तुमने उनके हुक्म को टाला है, अब मैं जाकर उनको क्या जवाब दूंगा? वो कहने लगा कि हज़रत से जाकर कह देना कि मुझे इश्क हो गया है और इश्क की कोई मंजिल नहीं होती, मुझे इस हसीन दोशीज़ा के इश्क में टूट जाने दो। उसका साथी समझ गया कि मामला बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और इतनी आसानी से हल नहीं किया जा सकता। वो दौड़ता हुआ हज़रत के पास गया और उनसे कहने लगा, हज़रत बहुत बड़ा मसला हो गया है। वो कहने लगे कि बताओ क्या हुआ है? तो वो कहने लगा कि उस बस्ती में एक मूर्ति की पूजा की जा रही थी। वो मूर्ति किसी औरत की है और उसके सामने हमारा साथी दिल हार बैठा है और कहता है कि इतनी हसीन दोशीज़ा के सामने से मैं बिल्कुल नहीं हट सकता। उसको छोड़कर मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मुझे यहीं रहना है। आपका शागिर्द उसके इश्क में पागल हो गया है। हज़रत कहने लगे कि चलो चल कर देखते हैं कि क्या मामला है। सारे साथी हज़रत के साथ वहाँ पहुँचे। वो चारों तरफ बस्ती का जायज़ा लेते हुए अंदर दाखिल हुए। आप उस शागिर्द के पास आए और कहा कि खड़े हो जाओ। वो अदब से खड़ा हो गया। हज़रत ने पूछा, क्या हो गया है तुम्हें? उसने कहा, हज़रत, वो जो सामने औरत है, मैं उसके इश्क में गिरफ़्तार हो गया हूँ और उसके अलावा मैं किसी के बारे में सोच भी नहीं सकता। वो पूछने लगे कि कौन सी औरत, कहाँ है? शागिर्द ने इशारा किया। वो देखें उसके सामने लोग हाथ जोड़े खड़े हैं। मैं भी उसके इश्क में गिरफ़्तार हो गया हूँ और यहाँ से एक कदम भी नहीं हिलूँगा जब तक कि उसको हासिल ना कर लूँ। हज़रत कहने लगे कि ये कैसे मुमकिन है
یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ مٹی کی بنی ہوئی مورت ہے، وہ عورت نہیں بلکہ پتھر کا بنا ہوا بت ہے، وہ ایک بے جان پتلا ہے، اس کے اندر احساس نہیں، اس کے اندر زندگی نہیں ہے، اس کو انسان نے بنایا ہے۔ شاگرد کہنے لگا، بس جو بھی ہے حضرت، میں اس کو دیکھ کر پاگل ہو گیا ہوں، اس کے حسن کے جلووں میں کھو گیا ہوں، اور اب تک مجھے اتنا عشق کسی سے نہیں ہوا۔ آپ نے دیکھا ہے کہ میں نے کبھی کوئی نافرمانی کا کام نہیں کیا ہے، لیکن پتہ نہیں اس عورت کی محبت میرے دل میں گھر کر گئی ہے، اور اس کو یہاں سے لیے بغیر میں ہرگز نہیں جاؤں گا۔ اپنے شاگرد کی بات سن کر آپ سوچ میں مبتلا ہو گئے اور اللہ سے دعا کرنے لگے اور کہنے لگے کہ یا اللہ، یہ کیا حکمت ہے، میرے شاگرد کو عشق ہوا ہے، وہ بھی ایک پتھر کی مورت سے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ مورت بہت ہی خوبصورتی سے تراشا ہوا بت تھا۔ حضرت نے چاروں طرف سے اسے دیکھا، اسے قیمتی ہار پہنائے گئے تھے، شاید ہی کسی انسان نے ایسے ہار کبھی پہنے ہوں۔ حضرت وہاں سے جانے لگے تو وہاں کا ایک پنڈت آیا اور کہنے لگا کہ کون ہو تم؟ ہمارے اس خدا کے پاس کیا کر رہے ہو؟ کس مقصد سے اس بستی میں داخل ہوئے ہو؟ حضرت نے فرمایا کہ دیکھو، طیش میں نہ آؤ، ہم یہاں تمہیں کوئی نقصان پہنچانے نہیں آئے ہیں، بلکہ ہمارا شاگرد یہاں پر آیا تھا کھانے پینے کا سامان لینے کے لیے، لیکن میرا شاگرد تمہارے اس بت کو دیکھ کر یہیں کا ہو کر رہ گیا۔ پنڈت کہنے لگا، یہ تو اچھی بات ہے، اس سے تو ہر کوئی محبت کرتا ہے، یہ ہمارا خدا ہے، ہم اس سے جو مانگتے ہیں ہمیں مل جاتا ہے۔ بزرگ نے فرمایا، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ جو کچھ کرنے والا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے، اس کے حکم سے سب لوگ تمام کام کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی اگر اللہ تعالیٰ اجازت دے تو۔ لیکن ایسی کوئی چیز جو انسان نے بنائی، اس کے اندر ایسی طاقت کیسے آ سکتی ہے کہ وہ کسی کی مرادیں پوری کر سکے؟ پنڈت نے کہا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو، تم بے ادبی کر رہے ہو۔ آپ نے فرمایا، میں حق بات کہہ رہا ہوں جو تم سن رہے ہو۔ پنڈت نے کہا کہ آپ ہمارے اس خدا کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ اس کو بنانے والے نے اس کو بنا کر بہت غلط کیا، کیونکہ اس نے خود سے اپنے آپ کو نہیں بنایا، بلکہ تم لوگوں نے اس کو بنایا ہے، اور میں کہتا ہوں کہ ایک اللہ کی طرف آ جاؤ۔ وہ پنڈت گستاخی کرنے لگا۔ آپ نے دیکھ لیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آ چکا ہے۔ آپ نے وضو کیا اور 2 رکعت نماز نفل پڑھ کر دعا کی، اے اللہ، یہاں پر آنا بے مقصد نہیں ہے، تیرے ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے، تیرے ہی حکم سے اس مورت کے اندر جان آئے گی، تو ہی اس پتھر کو زندہ کرے گا، کیونکہ تو سب کچھ کر سکتا ہے۔ آپ نماز پڑھ کر اٹھے اور اس بت سے کہنے لگے کہ اے عورت کے بت، کیا تو مجھے سن رہا ہے؟ اللہ کے حکم سے تو زندہ عورت بن جا۔ آپ کے کہنے کی دیر تھی اور اس بے جان بت میں جان آ گئی۔ وہ ادب سے چلتی ہوئی آپ کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ آپ کے رب کے حکم سے، جسے آپ خدا مانتے ہیں، زندہ ہو گئی ہوں۔ آپ نے پوچھا، کیا تم مسلمان ہونا چاہتی ہو؟ وہ کہنے لگی، میں ان تمام بستی والوں کے سامنے آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتی ہوں اور اسلام قبول کرتی ہوں۔ آپ نے کہا، اگر تم مسلمان ہو گئی ہو تو کیا ہی بہتر ہوگا کہ اس نوجوان سے نکاح کر لو۔ وہ کہنے لگی، اگر میں آپ کے کہنے پر مسلمان ہو سکتی ہوں تو میں اس سے نکاح کیوں نہیں کر سکتی؟ پوری بستی حیران و پریشان ہو گئی۔ سب اللہ والے کے پاس آئے اور کہنے لگے، آپ نے اس بت کو کیسے زندہ کر دیا؟ آپ نے کہا کہ یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ وہ پوری بستی جو ایک بت کی پوجا کرتے تھے مسلمان ہو گئے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے لگے۔